अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी बाद। मुअज़्ज़िज़ सामीन, सिर्फ 3 बातें करूँगा, सिर्फ 3 बातें। एक बात मरहूम के लिए, वकार भाई के लिए, एक वकार भाई के भाइयों के लिए, अजीज़ों के लिए, और एक हम ताज़ियत में आने वालों के लिए। 3 किस्म के। एक बात वकार मरहूम के लिए, एक बात वकार मरहूम के अजीज़ों के लिए जिनके सीने पे ज़ख्म लगा, किसी का शौहर था, किसी का भाई था, किसी का मामू था, किसी का खालू था, किसी का जिगरी यार था। और एक बात जो मैं और आप हाजिर हुए ताज़ियत के लिए। ये सिर्फ 3 बातें होंगी। उससे पहले इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह का एक वाक़या सुना देता हूँ अपनी गुफ्तगू के आगाज़ में। बनी इसराइल के अंबिया के पास एक फ़रिश्ता आया मलकुल मौत का, किसी नबी के पास, कि ये आप तैयारी करें, इतनी देर बाद आपके जिस्म से रूह लेनी है। तो नबी ने कहा रूह लेना देना ये हक़ है, लेकिन आने से पहले बता दिया करो ताकि आदमी गुस्ल कर ले, तैयारी कर ले, कमी कोताहियों को दूर कर ले। नबी तो पाक होते हैं, बात हमारे लिए थी। अचानक आते हैं, आदमी के कई प्रोग्राम होते हैं, आँख पे दाग, कान पे दाग, ज़ुबान पे, ये गुनाहों के दाग, तो आदमी उसको धो लेता है। तो आप आने से पहले बता दिया करो। मलकुल मौत कहता, अर्ज़ करने लगे, मैं बताता हूँ, लोग मेरी बात पे कान नहीं धरते। मैं बताता हूँ, लोग मेरी बात पे मेरे कान नहीं धरते। तो नबी कहने लगे, आप मेरी बात समझ आ रही समझ? नबी कहने लगे, आप कैसे बताते हैं? कहने लगे, मेरे बताने के 4 अंदाज होते हैं कि मैं अब करीब हूँ, करीब हूँ, करीब हूँ, करीब हूँ, अब तैयारी कर लो। अब वो 4 अंदाज में आपको बताता हूँ जिसमें आप देखें कि मलकुल मौत मेरे कितने करीब हो गया, ताकि कल गफलत में, बेध्यानी में मारे न जाएं और फिर कहें फ़र्जे ना नामल सालिहा इन्ना मुक़िनून, अल्लाह लौटा दे, मैं ये काम करूँगा, ये नहीं करूँगा, ये करूँगा, ये नहीं करूँगा, धोखे में न मारा जाए। उन्होंने कहा, पहली मेरे आने की निशानी ये होती है कि आदमी के जिस्म के मुख्तलिफ आज़ा पे मौत डाल देता हूँ। एक आदमी का दांत गिर गया तो दांत मर गया। एक आदमी देख नहीं सकता ऐनक के बगैर तो ऐनक मर गई। एक आदमी चल नहीं सकता लाठी के बगैर तो उसकी टांगें मर गई। एक आदमी सुन नहीं सकता हाथों कानों का एंटीना दुरुस्त किए बगैर और ऊंची आवाज़ बोले बगैर तो कान मर गए। एक आदमी सही बोल नहीं सकता तो ज़ुबान मर गई। एक आदमी पकड़ नहीं सकता तो हाथ मर गए। तो मैं आदमी के जिस्म के मुख्तलिफ आज़ा को आहिस्ता आहिस्ता लेता हूँ। बाल सफ़ेद हो जाएं, आँखों की बिनाई कमज़ोर पड़ जाए, दांत गिरने लगें, कमर में खम आ जाए, गुर्दा ख़राब हो जाए, शुगर ख़राब हो जाए, दिल ख़राब हो जाए, तो समझ लो मैंने उस आदमी पे दस्तक देने का आगाज़ कर दी। उसके जिस्म के ऊपर मौत तारी हो गई। एक एक उज़्व लेना शुरू कर दिया। कभी कान ले लिया, कभी आँख ले ली, कभी दांत ले लिए, कभी हाथ ले लिए, कभी हड्डियाँ ले ली, कभी गुर्दा ले लिया, कभी फेफड़ा ले लिया। बात याद नहीं रहती, दांत गन्ना चबाया नहीं जाता, लंबा चला नहीं जाता, मुँह से वगैरह वगैरह। तो जब आदमी महसूस करे कि मेरे जिस्म के मुख्तलिफ आज़ा पार्ट्स बीमारियों की जद में हैं और वो परेशान रहते हैं और काम करना छोड़ गए हैं, तो वो समझ ले कि मैं उसके करीब आ लगा हूँ, किसी वक्त भी मैं मज़ीद करीब आ सकता हूँ। जिस्म के आज़ा का काम करना छोड़ देना मलकुल मौत की पहली दस्तक है। अब आप महसूस करें मेरी तरह के कितने बैठे होंगे जिन पे दस्तक हो चुकी है, मेरे समेत हर आदमी। उसने कहा, जब इस दस्तक पे वो कान नहीं खोलते, शराब नहीं छोड़ते, झूठ नहीं छोड़ते, सूद नहीं छोड़ते, कत्ल नहीं छोड़ते, ज़िना नहीं छोड़ते, 2 नंबर काम नहीं छोड़ते, तो फिर मैं अगली दस्तक देता हूँ, उसके दोस्तों को पूरा मार देता हूँ। जिस्म को थोड़ा थोड़ा मारा, आँख है, कान है, दांत हैं, लेकिन गुर्दा ख़राब हो गया। फिर उसका कोई दोस्त है, कोई क्लास फेलो है, कोई बैच फेलो है, कोई दफ्तर का साथी है, वो मर गया। आज कहाँ जा रहे हैं कि मेरे दफ्तर का साथी था, मेरा पुराना साथी था, वो फौत हो गया। तो फिर मैं पूरी मौत उसके डालता हूँ। उसका हम उम्र था, उस जैसा था, उसके साथ रहता था, खाता पीता था,
حادثہ ہو گیا، فائر ہو گیا، نہر میں ڈوب گئے، ہارٹ اٹیک ہو گیا، مر گیا، یہ میرا نشانی ہوتی ہے کہ میں اب اور قریب آ گیا ہوں۔ اس کا غسل ہوتا ہے، کفن ہوتا ہے، دفن ہوتا ہے، تعزیت ہوتی ہے، بیان ہوتا ہے، دعا استغفار ہوتی ہے، قبر پہ مٹ ڈالی جاتی ہے، مرحوم ہوتے ہیں، دعا فاتحہ پڑھی جاتی ہے۔ یہ اس کے لیے نہیں ہوتا، آنے والوں کے لیے نشانی ہوتی ہے کہ ملک الموت اب قریب ہوگی۔ پھر اس پہ بھی لوگ نہیں جاگتے، نماز پہ نہیں آتے، تلاوت پہ نہیں آتے، ذکر پہ نہیں آتے، سچ پہ نہیں آتے، صلہ رحمی پہ نہیں آتے، محبت پہ نہیں آتے، پیار پہ نہیں آتے، سخاوت پہ نہیں آتے، اور اسی ڈگر پہ ترتیب پہ چلتے رہتے ہیں۔ تو تیسری میری نشانی یہ ہوتی ہے کہ میں قریب کے رشتہ دار مار دیتا ہوں۔ خالو فوت ہو گیا، پھوپھا فوت ہو گیا، سسر فوت ہوگی، بہن فوت ہوگی، بھانجا فوت ہو گیا، بھتیجا فوت ہو گیا۔ دوستوں کے ساتھ تو 6 مہینے بعد، 8 مہینے بعد، 4 مہینے بعد ملاقات، بھانجے کے ساتھ ہر دوسرے دن، ماموں کے ساتھ تیسرے دن، پھوپھا کے ساتھ چوتھے دن، یہ پھر قریبی رشتہ دار مر جاتے ہیں۔ ان کی یادیں زیادہ ہوتی ہیں، ملاقاتیں زیادہ ہوتی ہیں، تعلق زیادہ ہوتا ہے، کشش زیادہ ہوتی ہے۔ یہ اس بات کی نشانی ہوتی ہے کہ میں جسم سے ہوتا ہوا، دوستوں سے گزرتا ہوا، قریبی رشتہ داروں تک آپ پہنچوں۔ اب بھی وقت ہے، یو ٹرن لو، نمازوں پہ آ جاؤ، مسجد سے تعلق بناؤ، آنکھوں میں حیا پیدا کرو، زبان پہ سچ لاؤ، رزق حلال کا اہتمام کرو، زکوٰۃ ادا کرو، عشر ادا کرو، نبی رحمت کی مصنون زندگی لو۔ یہ نشانیاں ہوتی ہیں، سائن ہوتے ہیں، سگنل ہوتے ہیں۔ پھر اس پہ بھی نہیں وہ جاگتا اور آنکھ نہیں کھولتا اور غفلت میں لگا رہتا ہے اور اسی ڈگر پہ چلتا رہتا ہے اور وہی ترتیب، وہی زندگی، وہی کھانا، وہی غفلت، وہی سوچ، وہی باتیں لگا رہتا ہے، تو پھر میں اس کے گھر کی 4 دیواری کے اندر کسی بندے کو لے لیتا ہوں۔ ماموں دوسرے چک میں تھا، خالو تیسرے چک میں تھا، پھوپھا چوتھے چک میں تھا، بھانجا اگلے شہر میں تھا، یہ دور کے لوگ تھے۔ پھر گھر کے اندر باپ چلا جاتا ہے، دادا چلا جاتا ہے، بیٹا چلا جاتا ہے، بیٹی چلی جاتی ہے، بیوی چلی جاتی ہے۔ یہ بالکل گھر کی، یہ 7 والی چارپائی ابا کی تھی، یہ 7 والی چارپائی امی کی تھی، یہ 7 والا کمرہ بھائی کا تھا، یہ میرے 7 والا بستر میرے بیٹے کا تھا۔ پھر میں وہ جو دانت سے چلا اور دوستوں سے ہوا اور رشتہ داروں تک آیا، پھر گھر کے اندر 4 دیواری کے اندر بالکل درمیان کے بستر پہ آ جاتا ہوں۔ کون فوت ہوا؟ کہ بیٹا فوت ہوا۔ کہاں رہتا تھا؟ کہ یہ 7 والا چارپائی اس کی تھی، یہ 7 والی گاڑی اس کی تھی، یہ 7 والا کمرہ اس کا تھا۔ بیوی فوت ہوئی، کب سے؟ پرسوں فوت ہوئی۔ کتنے عرصے سے بیوی تھی؟ 30 سال سے بیوی تھی۔ تو اب یہ چوتھا اور آخری دستک ہوتی ہے، ناک ہوتی ہے، گھنٹی ہوتی ہے، بیل ہوتی ہے کہ دیکھ میں نے تیرے گھر کے اندر تیری 4 دیواری کے ساتھ، موبائل تیرے پاس اس کا ہے، گھڑی تیرے پاس اس کی ہے، لباس تیرے پاس اس کے ہیں، بینک بیلنس تیرے پاس آ گیا۔ یہ 4 کام میں دستک دیتا ہوں، اس پہ بھی کوئی آنکھ نہ کھولے تو پھر میں کیا کروں؟ ملک الموت کہنے لگے امام قرطبی کی بقول کی یہ 4 دستکیں ہوتی ہیں میری، 4 قاصد ہوتے ہیں میرے، 4 پیغمبر ہوتے ہیں میرے، 4 میسنجر ہوتے ہیں میرے، 4 گواہ ہوتے ہیں میرے، 4 دستکیں ہوتے ہیں میری۔ اب اگر اس پہ بھی آدمی غفلت میں رہے، جھوٹ میں رہے، غیبت میں رہے، چغلی میں رہے، زنا میں رہے، تکبر میں رہے، سود میں رہے، شراب میں رہے، موسیقی میں رہے، فلاں فلاں رہے، تو اب اس سے زیادہ دستک پھر یہ ہوتی ہے کہ 4 پائی کے 7 والی 4 پائی اس کی ہے، پھر میں اس کو اٹھا لیتا ہوں۔ تو بنی اسرائیل کے نبی کہنے لگے آپ نے حجتیں پوری کر دیں، اب لوگوں کی قسمت وہ جاگے نہ جاگے۔ آپ میں سے اکثر ایسے ہوں گے جن کے جسم پہ دستک ہو چکی ہوگی، میرے سمیت۔ شوگر ہے جی، بلڈ پریشر ہے جی، ہاتھ کانپتے ہیں جی، دانت گر گئے ہیں جی، مصنوعی دانت لگائے ہیں جی، بائی پاس کروایا ہے جی، ہاتھوں میں راشا آ گیا جی۔ یہ آپ میں سے جتنے آپ دوست تشریف فرمائیں یہ دستک ہوگی۔ دوسری دستک کہ آپ میرے سمیت آپ میں سے ہر ایک کا کوئی دوست، کوئی جگری یار، کوئی تعلق دار کسی برادری کا، کھیلتے اکٹھے تھے، پڑھتے اکٹھے تھے، کاروبار اکٹھے کرتے تھے، رہتے اکٹھے تھے، بزنس اکٹھا تھا، کام اکٹھا کیا تھا، وہ بھی آپ کے ساتھ دستک میرے سمیت آپ کی ہو چکی ہے۔ تیسری دستک کہ ماموں، خالو، چچا، پھوپھا، سسر، ساس، بھانجا، بھتیجا، وہ بھی دستک قریباً ہر آدمی کے ساتھ ہو چکی ہوتی ہے۔ دادا فوت ہو گیا، پھوپھا فوت ہو گیا۔ اور چوتھی دستک کہ میرے گھر کے اندر جس ڈیرے پہ ہوں، جس دارے پہ ہوں، جس گاڑی میں ہوں، جس زمین پہ ہوں، جس بینک میں جاتا ہوں، وہ بینک کا مالک بھی اس وقت فوت ہو چکا ہے، میرا باپ فوت ہو گیا، میرا بھائی فوت ہو گیا، میری ماں فوت ہو گئی، میرا چاچا فوت ہو گیا۔ یہ 4 دستکیں پوری ہو چکی ہیں۔ اب اگلی دستک ہوگی تو میرے اور آپ کے اوپر ہوگی، اچانک نہیں ہوگی۔ بغتۃ وہم لا یشعرون کی تفسیر میں لکھا ہے کہ اللہ ملائکہ کو اچانک نہیں بھیجتا، تدریجاً تیار کرتا ہے، جاگ جاؤ، آنکھیں کھولو، تبدیلی حرکت کرو، اس سے پہلے کہ وقت آ جائے اور پھر تمہیں چل جانا پڑ جائے۔
मौत कोई ऐब नहीं है, मौत कोई ताना नहीं है, मौत कोई ईजाद नहीं है, मौत किसी ख़ास आदमी की कमज़ोरी नहीं है। मौत के सामने बूढ़ा भी जवान है, जवान भी बूढ़ा है, बच्चा भी, मौत के सामने कोई नहीं। जिस तरह आप देखते होंगे डरबे के अंदर कसाई मुर्गियां ज़बह करने वाला, उसके डरबे के अंदर लोहे के जंगले के अंदर मुर्गियां पड़ी होती हैं, 50 मुर्गी 60 मुर्गी, वो हाथ डालता है, एक मुर्गी डर के पीछे हो जाती है। अब इसका मकसद ये नहीं कि वो कसाई और उसका हाथ और उसकी छुरी से बच गई, वो दूसरे की टांग पकड़ लेगा, तीसरे का पर पकड़ लेगा, चौथे की गर्दन पकड़ लेगा, पांचवें का जिस्म पकड़ लेगा, लेकिन जितना भी बचते बचते शाम तक आखिरी मुर्गी भी उसके हाथ में आ जाएगी और डरबा खाली हो जाएगा और अगले दिन वो लोहे के जंगले में या डरबे में नई मुर्गियाँ आ चुकी होंगी। ये मंजर मैं और आप रोज़ देखते हैं। मैं और आप दुनिया के डरबे में हैं, दुनिया के जंगले में, मलकुल मौत आके हाथ डालता है, मैं बच गया। हम कहते हैं आज मरते मरते बचा, तो इजराइल कहता है बचते बचते मर जाओगे, इसलिए कि मेरे हाथ से, मेरी दस्तरस से, मेरे पंजे से कोई आदमी अपनी अकल से, ताकत से, दानिश से, जवानी से, परहेज से, विजडम से, हिफाजती इक़दामात से कोई मुर्गी कहे कि मैं सुकड़ गई, मैं सिमट गई, मैं पीछे हो गई, मैंने पर ऐसे कर लिए, तो इसका कोई एहसास कसाब पे नहीं होता। वो कहता है जो कुछ भी करो, जब मैं चाहूँगा हाथ लंबा करके जिस कोने में होगे तुम्हें पकड़ लूँगा। पूरी दुनिया के 7 अरब इंसान लोहे के जंगले में और मलकुल मौत जिसको चाहे हाथ डाल के खींच के लेके आ जाए। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, 100 साल के अंदर डरबा फारिग हो जाता है। वो जंगला जिसके अंदर मुर्गियां पड़ी होती हैं, 100 साल के बाद 7 अरब इंसान ज़बह हो जाते हैं। मुर्गियां सुबह से शाम ज़बह हो जाती हैं, शहरों में सुबह से दोपहर ज़बह हो जाती हैं। ज़मीन के ऊपर जंगले के अंदर जो मुर्गियां हैं वो 100 साल के बाद सारी मुर्गियां ख़त्म हो जाती हैं, फिर नई मुर्गियां आ जाए। आपके करीब मोटरवे बन चुके हैं अब तो, ये कोट मोमिन इंटरचेंज, आप देखते हैं कि इंटरचेंज पे कभी कभी गाड़ियां उतरती हैं 5 मिनट के लिए, 10 मिनट के लिए। आप इस्लामाबाद जा रहे हैं, लाहौर जा रहे हैं, थोड़ी देर के लिए 2 घंटे के बाद गाड़ी रोको, वाशरूम हो लें, बाथरूम हो लें, चाय ले लें, काफ़ी ले लें, दवाई ले लें, लेके आधे घंटे के बाद इंटरचेंज पे उतरने वाली गाड़ी प्राडो हो, पजारो हो, लेमोज़िन हो, सुजुकी हो, पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो, आधे घंटे के बाद वो मोटरवे से जो निकली थी उसको दोबारा मोटरवे पे चढ़ना ही चढ़ना है, चाहे जितना देर कर ले। मैं और आप गोश्त पोश्त की गाड़ियाँ, लंबा सफ़र किया, आसमानों से चले, आलम अरवा से, अल्लाह ने कहा थक गए हो, थोड़ी देर के लिए दुनिया नामी इंटरचेंज पे उतर जाओ। कोट मोमिन इंटरचेंज है, भेरा इंटरचेंज है, सियाल इंटरचेंज है, चक्री इंटरचेंज है। इस तरह ये एक इंटरचेंज है। गोश्त पोश्त की गाड़ियाँ, मेरा हारन भी है, ब्रेक भी है, लाइटें भी हैं, स्टीयरिंग भी है, तेल भी है, टैंकी भी है, जो एक गाड़ी की चीज़ें वो मेरी हैं। मैं अब वो गोश्त पोश्त की गाड़ी हूँ। कुछ गाड़ियाँ ऐसे इंटरचेंज से निकल चुकी हैं। रोज़ाना 4 लाख गाड़ियाँ दुनिया के इंटरचेंज पे उतरती हैं, यानी पैदा होते हैं तकरीबन, और 1 लाख गाड़ी दुनिया के इंटरचेंज से निकल जाती है। वो कहाँ जाती है? वो दूसरे इंटरचेंज कब्र की तरफ चली जाती है, फिर अगला इंटरचेंज, फिर अगला इंटरचेंज। ये नहीं हो सकता कि कोई गाड़ी इंटरचेंज पे उतरे और फिर वो एग्जिट ना हो, घंटा बैठे, 2 घंटा बैठे, बिल आखिर वो निकलना पड़ेगा। इस तरह ये हो नहीं सकता कि मैं और आप दुनिया के इंटरचेंज पे आए हों और उतरे निकले ना। अगली बात मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि मैं और आप जो दुनिया में रह रहे हैं, 4 कैमरे हर आदमी के साथ अल्लाह ने लगा रखे हैं, ताकि देखो ये रात को, दिन को, पगडंडी में, खेत में, मकान में, कमरे में, लिहाफ में, दुकान में, दफ्तर में, कार में, कोठी में क्या करता है। हर आदमी के ऊपर अल्लाह ने कुरान मजीद के बकौल 4 कैमरे लगा रखे हैं। वो राजपूत है, वो गुज्जर है, वो उड़ैच है, वो चौधरी है, वो आरई है, वो डॉक्टर है, वो प्रोफेसर है, वो बरेलवी है, वो देवबंदी है, वो बूढ़ा है, वो जवान है, वो हनफी है, वो शाफी है, वो मालकी है, वो खेत बाड़ी है, वो काश्तकार है। हर आदमी के ऊपर कुरान के बकौल अल्लाह करीम ने 4 कैमरे लगा रखे हैं। वो कैमरे मुझे देखने हैं, मैं क्या देखता हूँ, क्या बोलता हूँ, क्या सुनता हूँ, क्या सोचता हूँ, कहाँ जाता हूँ, कहाँ आता हूँ, क्या खाता हूँ, क्या पीता हूँ। हर मेरी हरकत, एक एक हरकत, देखना, बोलना, सुनना, सोचना, दिन का, रात का, बाहर का, ख़ज़ां का, घर का, दफ्तर का, दुकान का, मकान का, भूले से, दानिस्ते से, जवानी में, बुढ़ापे में, सोच कर, भूल चूक कर जो करता हूँ, काबा के रब की कसम मेरी एक एक हरकत की वीडियो बन रही है, ऑडियो बन रही है, महफूज हो रही है, रिकॉर्ड हो रही है। और कल क़यामत वाले दिन अल्लाह पाक सारी वीडियो को चला देंगे, उन गवाहों को कहेंगे भाई इसकी ले आओ ज़रा, ये कह रहा है, मुकर रहा है कि मैंने कुछ नहीं किया, तो फिर 4 कैमरे आ जाएंगे। वो 4 कैमरे में बता देता हूँ आपको, ताकि ये ना हो कि धोखे में मारे जाएँ। कुरान आके बताता है कि तुम 4 कैमरों की जद में हो। सबसे पहला कैमरा कुरान मजीद के बकौल सूरह ज़िलज़ाल में आता है, वो कैमरा ज़मीन है।
मोटर पे लिखा होता है कैमरे की आंख आपको देख रहे हैं, तो स्पीड 120 पे आ जाती है, गाड़ी दाएं पे चली जाती है, इंडिकेटर लग जाता है, आदमी बेल्ट पहन लेता है। क्यों? कैमरे की आंख देख रही है। 100 रुपये, 500, 700 जुर्माना हो जाएगा। अल्लाह कहता है पहली तुम ज़मीन के ऊपर जहाँ भी चलते हो, कार के रूप में चलो, बस के रूप में चलो, ट्रेन के रूप में चलो, डायरेक्ट ज़मीन पे चलो, ज़मीन के अंदर अल्लाह करीम ने कुरान के बकौल ऐसे कैमरे लगाए हैं, हर चलने वाले की हरकत को नोट करते हैं। इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा बिअन्ना रब्बका औहा लहा। तो उस दिन अल्लाह पाक ज़मीन को कहेंगे अपने सारे कैमरे निकाल, तो मेरी विलादत से वफ़ात तक मेरी सारी वीडियो ज़मीन निकाल के दिखा देगी। आदमी कहेगा हा ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा, ये तो ज़मीन ने कोई मेरा कदम, कोई मेरी हरकत, कोई मेरा सफ़र, कोई मेरा खेत खलियान की हरकत छोड़ी नहीं। अल्लाह कहेंगे अलम यातिकुम नज़ीर, तुम्हें बताया किसी नहीं था कि ज़मीन के ऊपर गाफलों की तरह, बदमस्तों की तरह, झूठों की तरह, आवारा लोगों की तरह और सरकश जानवरों की तरह न चलो। तुम्हारे ऊपर वीडियो है, ऑडियो है, और ये ज़मीन को आरामगाह न समझो, खेतों की चीज़ों इस पर फ़ख्र न करो, मेरे पास 10 मुरब्बे 50 मुरब्बे लैंड लाडू। ये ज़मीन एजेंट है, जासूस है, CID रिपोर्टर है, तुम्हारे ऊपर एजेंसी हैं, कैमरा है, जिस पे तुम फख्र कर रहे थे वो सारी ज़मीन आदमी का कच्चा चट्ठा निकाल के सामने खड़ा कर देगी। आप में से कोई आदमी ऐसा है जो ऐसा जूता पहने, ऐसा तावीज़ करे, ऐसे कपड़े पहने, ऐसी गाड़ी में बैठे कि अल्लाह की ज़मीन के अंदर बने हुए उन कैमरों को ख़त्म करने की कोशिश कर सके? क्यों जी, कोई कर सकता है? फरमाया जी, किसी आदमी के बस का रोग है कि मैं MA हूँ, मैं MP हूँ, मैं MNA हूँ, मैं कर्नल हूँ, मैं जर्नल हूँ, मैं सदर हूँ, मैं प्राइम मिनिस्टर हूँ, लिहाजा मैं गाड़ी पे चलूँगा, ऐसे जूते पहनूंगा कि ज़मीन के अंदर अल्लाह की बनी हुई वीडियो जाम हो जाएगी, जैमर लग जाएगा, नामुमकिन है। लिहाजा ये पहला कैमरा है जो मुझे भी देख रहा है, आपको भी देख रहा है, दिन को भी देख रहा है, रात को भी देख रहा है, जानबूझ के भी देख रहा है, भूले चुके। दूसरा कैमरा जो कुरान ने कहा वो ये है कि तुम्हारे आज़ा शहद अलैहिम समहुम व अबसारुहुम व जुलूदुहुम, कुरान में आता है तुम्हारे जिस्म के आज़ा तुम्हारे खिलाफ बोलेंगे। अल यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम, आदमी की ज़ुबान पे मोहर लग जाएगी। आदमी को, जैसे एक आदमी मुजरिम पकड़ा जाता है, उसको कहते हैं अब तुमने बोलना नहीं, चलाओ इसकी वीडियो। वो कहते हैं फ़लाँ दुकान पे गए, ताला तोड़ा, तुम्हारे साथ ये था, इतने बजे दाखिल हुए, तो उसको देखने के बाद कहते हैं अब बोलो तुम, तो वो उसके सारा होंठ खामोश होता है, पुलिस उसके मुंह को सी देती है, कहने के सिर्फ आंखों से देखो। तो कुरान मजीद में आता है क़यामत वाले दिन हर आदमी के होंठों को सी दिया जाएगा। अल यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम, होंठों पे मोहर लग जाएगी। व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम शहद अलैहिम समहुम व अबसारुहुम व जुलूदुहुम, आदमी के कान, आदमी के हाथ, वो बोलेंगे अल्लाह इसने मेरे से ये सुना था, ये देखा था, ये खाया था, ये पकड़ा था, ये चला था, ये सोचा था। आदमी कहेगा इस घर को आग लग गई, घर के चिराग से ये क्या हुआ कि मेरे जिस्म के ज़ाती अज़ा जिनको मैंने सेहतमंद रखा, खाना खिलाया, धूप से बचाया, सर्दी से बचाया, AC दिया, हीटर दिया, कपड़े दिए, छाँव दी, ग़िज़ा दी, ज़ैके दिए, यही मेरे खिलाफ जासूस थे। अल्लाह कहेगा तुम्हें नहीं पता था, लेकिन तुम्हारे जिस्म के आज़ा तुम्हारे खिलाफ पूरे जासूस थे। अब कौन आदमी, मैं सवाल करने लगा आपसे, और सुनिएगा, क्या किसी आदमी के लिए मुमकिन है कि अपने जिस्म के आज़ा को नोच कर, खुरच कर, काट के गुनाह कर सके? क्यों जी, किसी के लिए मुमकिन है? आँखों को निकाल दे, हाथों को काट दे, उंगलियों को काट दे, कानों को काट दे। मैं गुनाह करने जा रहा हूँ ताकि कान सुन न सके, मैं गुनाह करने जा रहा हूँ ताकि आँखें देख न सकें, मैं गुनाह करने जा रहा हूँ ताकि हाथ तो ये हमारे जिस्म के दूसरे, इससे भी दुनिया का कोई इंसान ऐसा नहीं है कि ऐसे दस्ताने चढ़ा ले, ऐसी ऐनक चढ़ा ले, कानों में ऐसे रूई ठोंस ले कि क़यामत वाले दिन ये कान क्या है, या मैंने सुनना था लेकिन इसने को आला लगा दिया, मैंने देखना था इसने को आँख लगा दी। लिहाजा दुनिया के हर इंसान को अल्लाह कहेगा बाहर के नहीं, तेरे दाखिल के, तेरे घर के, तेरे जिस्म के आज़ा ने तेरे खिलाफ रिपोर्ट दी। लिहाजा ये सोच के रहा करें कि जिन आज़ा की नारबरदारी के लिए, लज्जत के लिए, शौक़ के लिए, तस्कीन के लिए, खुशी के लिए हम ये गुनाह के काम करते हैं, कल यही बेदीद होकर हमारे गिरबान पे हाथ डाल देंगे। आज उसकी खातिर गाना सुन रहे हैं, आज उसकी खातिर शराब पी रहे हैं, आज उसकी खातिर बदनजरी कर रहे हैं, लेकिन कल यही कहेगा तो आदमी कहेगा इसको क्या हुआ? कहें इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। तीसरा गवाह जो मेरे और आपके ऊपर खड़ा है और हर वक्त खड़ा है, और कहीं वो कौन है? अम यासबून अन्ना ला नस्मउ सिर्रहुम व नजवाहुम बला व रुसुलुना लदैहिम यक्तबून, दो हमारे फरिश्ते हैं जो तुम्हारे दाएं बाएं हर वक्त रहते हैं। अब किसी आदमी के बस का रोग है कि फरिश्तों को लालच दे के, जोर दे के, ज़र दे के, पैसा दे के, ज़मीन दे के, माल दे के, रिश्वत दे के, गाय भैंस दे के, दूध और घी दे के कहे थोड़ी देर के लिए आप दाएं बाएं हो जाओ। वो कहे कि जिन चीज़ों की ऑफ़र कर रही हो उनके तो मेरे अंदर तलब ही कोई नहीं।
ہم نہ کھاتے ہیں، نہ پیتے ہیں، نہ جمع کرتے ہیں، نہ مادے کی خواہش ہے، نہ مال کی خواہش ہے، نہ زمین کی خواہش ہے۔ لہذا قرآن کہتا ہے کہ ہر آدمی کے دائیں بائیں فرشتے ہیں اور وہ اس کی ہر ویڈیو آڈیو بنا رہے ہیں، جو بولتا ہے، جو سنتا ہے۔ لہذا یہ ذہن میں رکھیں کہ اگر میں باپ سے چھپ گیا، ماں سے چھپ گیا، بیوی سے چھپ گیا، بچوں سے چھپ گیا، پولیس سے چھپ گیا، انٹیلیجنس سے چھپ گیا، تو یہ فرشتوں سے چھپنے کی کوئی صورت نہیں ہے۔ بند کمرے میں کام کریں، گڑبڑ کریں، فرشتے دیکھ رہے ہیں، ویڈیو بنا رہے ہیں، آڈیو بنا رہے ہیں، اور کل قیامت والے دن یہ دکھا دیں گے۔ اللہ کہے کہ پاگل باپ سے، بیوی سے، بچوں سے ڈرتا تھا، جن کو میں نے تمہیں اور تمہارے پر بٹھایا ہوا تھا انٹیلیجنس، وہ تمہارے ساتھ تھے۔ دنیا کا کوئی انسان نہیں ہے، قیامت والے دن فرشتے پھر اس کے سارے کچا چٹا کھول دیں گے۔ آدمی کہے گا یہ کیا ہو گیا؟ وہ کہیں گے ہم تمہارے ساتھ تھے اور تمہاری ایک ایک نقل، حرکت، دیکھنا سننا تم دیکھ رہے تھے۔ اب چوتھا گواہ جو ہمارے اوپر ہے، پہلا زمین ہو گیا، دوسرا فرشتے ہو گئے، تیسرے جسم کے اعضاء ہو گئے۔ میں نے کہا ہم میں سے کوئی چودھری، خان، نواب، سیٹھ، جوان، مارس، بڑے، چودھری، گجر، رحیم، اس کے بس کا روک نہیں ہے، زمین کو روک دے، فرشتوں کو روک دے، اعضاء کو کاٹ دے، پکے ہیں۔ چوتھا جو گواہ ہے اللہ کہتا ہے وہ خود میں ہوں جو تمہیں دیکھ رہا ہوں۔ ام یحسبون انا لا نسمع سرهم ونجواهم، میں تو تمہیں دیکھ رہا ہوں۔ ما یکون من نجوا ثلاثہ الا هو رابعهم، تم تین ہوتے ہو چوتھا میں ہوتا ہوں۔ ولا خمسہ الا هو سادسهم، تم پانچ ہوتے ہو چھٹا میں ہوتا ہوں۔ ولا ادنى من ذلك، تین سے کم ہو، ولا اکثر، چھ سے زیادہ، الا هو معهم، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، میں تمہیں دکھاؤں گا تمہاری آنکھیں دیکھ کیا رہی تھی اور آنکھوں کے پیچھے منظر کیا بن رہا تھا۔ دلوں کے جذبے، دلوں کی سوچ فرشتوں سے بہ رہے ہیں، زمین سے بہ رہے ہیں، جسم سے بہ رہے ہیں۔ میرے دل میں جذبہ، ابھی میں آپ سے بیان کر رہا ہوں، میں واہ واہ کے شوق میں کر رہا ہوں، میں تعریف کے شوق میں کر رہا ہوں، میں اللہ کی رضا میں کر رہا ہوں، میں آپ کی اصلاح کے لیے کر رہا ہوں، میں تنقید کے لیے کر رہا ہوں، تنقیص کے لیے کر رہا ہوں۔ کیا کر رہا ہوں؟ یہ نہ فرشتوں کی زد میں آتا ہے، نہ اعضاء کی زد میں آتا ہے، نہ زمین کی زد میں آتا ہے۔ نیتوں پہ پہرا خود اللہ کی ذات کا ہوتا ہے۔ انما الاعمال بالنیات، تو چوتھا اللہ کہتا ہے میں تمہیں دیکھ رہا ہوں، تم تینوں چوتھا میں، پانچ ہوں چھٹا میں، تین ہو سے کم ہو یا چھ سے زیادہ ہو، الا ہوا معہم، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اور تمہیں بتاؤں گا کہ تم جہاں بھی تھے، اللہ کو اونگ نہیں، نیند نہیں، ذوف نہیں، تھکن نہیں، بڑھاپا نہیں، پریشانی نہیں۔ اللہ کے لیے رات بھی دن ہے، دن بھی دن ہے، جنگل بھی منگل ہے، منگل بھی منگل ہے، عیاں بھی عیاں ہے، نہاں بھی عیاں ہے، جلوت بھی جلوت ہے، خلوت بھی جلوت ہے، کمرے بھی کھلے ایک میدان کی طرح۔ اللہ کو کوئی منظر، کوئی موسم، کوئی علاقہ رکاوٹ نہیں ڈال سکتا۔ قرآن مجید میں آتا ہے کہ چیونٹی نے بول بولا، اب چیونٹی کیا، چیونٹی کے ہونٹ کیا، اور ہونٹوں سے نکلنے والا جملہ کتنا ہوگا؟ قالت نملۃ یا ایھا النمل، ایک چیونٹی نے کہا وہ چیونٹی، اب چیونٹی کا ہونٹ جسم کتنا ہوگا میں اشارہ نہیں کر سکتا۔ اس چیونٹی کے جسم کا آدھا حصہ کتنا ہوگا وہ میں اشارہ نہیں کر سکتا۔ آدھے حصے میں منہ کتنا ہوگا وہ میں اشارہ نہیں کر سکتا۔ منہ کے ہونٹ کتنے ہوں گے وہ اشارہ نہیں کر سکتا۔ ان ہونٹوں سے نکلنے والی آواز کتنی ہوگی میں اشارہ نہیں کر سکتا۔ قرآن مجید میں آتا ہے کہ اللہ نے چیونٹی کے بول کو بھی لکھ دیا تاکہ یہ بس پتہ چل سکے کہ جو اللہ چیونٹی کے بول سن لیتا ہے، میرے آہستہ آواز، میرے بند کمرے کی آواز، میرے خفیہ آواز، اللہ سارا دیکھ لیتا ہے۔ اب اگلی تین باتیں میں عرض کرنا چاہتا ہوں، اس کو غور سنیے گا۔ پہلی بات میں وقار بھائی مرحوم کے عزیز و اقارب کے لیے کرنا چاہتا ہوں کہ چونکہ موت کا جو زخم ہوتا ہے، آدمی پہ کئی زخم لگتے ہیں، بھوک کا زخم ہے، دھوکے کا زخم ہے، پریشانی کا زخم ہے، کچہری کا زخم ہے، ہارنے کا زخم ہے، نقصان کا زخم ہے، یہ کئی زخم آدمی پہ لگتے رہتے ہیں۔ میرے اور آپ کے سینے میں کئی زخم ہیں، مجھے یہ زخم لگا، میرا یہ سب سے گہرا، سب سے ڈونگا، سب سے دور رس زخم موت کا ہوتا ہے، اور موت میں بھی قریبی موت کا ہوتا ہے۔ بھائی مر جائے تو یہ زخم رشتے بڑھتے بڑھتے بڑھتا ہے، پھر ایک ٹانکا ادھڑتا ہے اور سارے زخم پھر کھول جاتے ہیں۔ کاش بھائی آج ہوتا، کاش اس آدمی کی چال بھائی جیسی ہے، یہ بھائی کا دوست ہے، اس کا نام بھائی جیسا ہے، تو وہ یہ زخم بھرتا نہیں۔ اب اس زخم کے بھرنے کا طریقہ کیا ہے؟ تو میں دو باتیں عرض کرتا ہوں۔ ایک پہلی بات یہ کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا ابراہیم مدینہ منورہ میں فوت ہوا، آپ کا آخری بیٹا، ماریا قبطیہ سے بیٹا، جو سب سے چھوٹا بیٹا تھا، 18 ماہ کی عمر میں فوت ہوا۔ تو آپ نے اس کو ایسے اٹھایا، ایسے دونوں بازوں میں اٹھا کر ایسے سینے کے ساتھ لگایا، پھر ماتھے پہ بوسہ دیا، پھر ہاتھوں کے بیچ میں دیکھو نا، میرا بھائی فوت ہوا اسپتال میں، میرا بھائی فوت ہوا CMH میں، میرا بھائی فوت ہوا نشتر میں، لیکن اللہ کے محبوب کے بازوؤں سے زیادہ تو کائنات میں شفا خانہ کوئی نہیں، کائنات میں دوا خانہ کوئی نہیں، کائنات میں پناہ گاہ کوئی نہیں، کائنات میں بچنے کا راستہ کوئی نہیں۔ باقی ہر جگہ پہ اسرائیل جا سکتا ہے، لیکن اللہ کے محبوب کے دونوں بازوؤں کے بیچ میں ابراہیم تھے، اور آپ نے بازوؤں کو ایسے طے کیا ہوا تھا۔ ابراہیم موٹے موٹے تھے، آپ کے بازو آپ کے کندھوں سے ایسے لگ نہیں رہتے، لیکن آپ نے طے کر کے اس کو چھپایا ہوا تھا۔ اب اس سے محفوظ کائنات میں قلعہ پناہ گاہ کس کو مل سکتی جو ابراہیم کو ملی؟
لیکن ان محفوظ قلعے میں پناہ گاہ میں جو نورانی بھی ہے، جسمانی بھی ہے، مادی بھی ہے، طبی بھی ہے، اخلاقی بھی ہے، روحانی بھی ہے، ہر قسم کی مضبوط پناہ گاہ ہے۔ آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم کے دو بازوؤں کے بیچ میں چھپا ہوا ابراہیم وہاں آیا اسرائیل، اور اس نے آ کے اپنی امانت واپس لی اور ان کی گردن لڑک گئی، اور آپ کے دیکھتے دیکھتے آپ کے بازوؤں کے اوپر ابراہیم فوت ہو گئے، لاش بن گئے۔ یہاں پھر آپ نے ایک جملہ بولا تھا، وہ جملہ میں وقار مرحوم کے بھائیوں کو یا ان کے عزیز و اقارب کو کرنا چاہتا ہوں۔ جو پہلی میری بات تھی کہ غم ہوتا ہے، صدمہ ہوتا ہے، آنکھیں نمناک ہوتی ہیں، طبیعت بوجھل ہوتی ہے، وجود ٹوٹتا رہتا ہے، طبیعت بڑی اداس ہوتی ہے، اس اداسی کو کیا کیا جائے؟ کوئی کیپسول، کوئی سیرپ، کوئی انجیکشن، کوئی ٹیبلٹ، کوئی کشتہ، کوئی نسخہ کائنات میں کوئی نہیں۔ موت کے زخم کو بھرنے کے لیے کائنات میں نسخے کوئی نہیں۔ ہاں ایک نسخہ میں عرض کر دیتا ہوں، وہ نسخہ غور سنیے گا۔ یقیناً جتنے آپ تشریف فرمائے ہر ایک کے سینے میں کوئی نہ کوئی مرا ہوا ہوگا، کسی کا باپ، کسی کا باپ، وہ زخم ضرور ہوتا ہے۔ ہر آدمی کا سینہ قبرستان ہوتا ہے۔ ایک قبرستان وہ جہاں آدمی زندہ دفن ہو جاتا ہے، اور ایک قبرستان وہ جہاں مرنے والے کی یادیں دفن ہو جاتی ہیں۔ ہر آدمی کا سینہ بھی قبرستان ہوتا ہے، اور ہر آدمی کی مٹی کا ایک زمانہ بھی قبرستان ہوتا ہے۔ جب شام ڈھلے سونے گھر میں میلہ لگتا ہے، تو رات کو اگر آدمی تھوڑی دیر سوچے تو کئی سینے کے قبرستان میں اٹھ کے کبھی ماں آتی ہے، کبھی باپ آتا ہے، کبھی بہن آتی ہے، کبھی جگری یار آتا ہے، لیکن ہم اس کو چھپا لیتے ہیں۔ اب آپ علیہ السلام نے بیٹا فوت و ابراہیم بڑھاپے کا بیٹا، دو بیٹے آپ کے دفن ہو گئے مکہ مکرمہ میں۔ ایک بڑھاپے کا بیٹا آخری تھا جب آپ کی عمر 61 یا 60 برس کے لگ بھگ مبارک تھی۔ عمر کے بڑھاپے کا ایسا ماریہ قبطیہ ایک شہزادی تھی، مقوقس سے شاہ مقوقس نے بھیجا تھا، آپ نے نکاح کیا۔ دو بہنیں، ایک سیرین تھی اور ایک یہ ماریہ قبطیہ سیرین نے اپنے حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ کو دے دی، ماریہ قبطیہ سے آپ نے شادی کر لی۔ ماریہ قبطیہ سے ایک ہی بیٹا پیدا ہوا، آپ نے اس کے بڑے پیار سے اپنے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نام پہ اس کا نام ابراہیم رکھا۔ ایک لوہار خاتون تھی مدینہ منورہ میں 2-2.5 کلومیٹر کے فاصلے پر، آپ نے اس کو بھیج دیا کہ میرے ابراہیم کو دودھ پلایا کرو۔ حضرت انس کہتے ہیں اشراق کے بعد مجھے اللہ کے نبی میری طرف مسکرا کے دیکھتے ہیں، میں سمجھ جاتا کہ اللہ کے نبی کہتے ہیں آؤ ابراہیم کو مل لاتے ہیں، چونکہ ابراہیم تھے لوہار خاتون کے گھر میں دودھ پی رہے تھے۔ ہم پھر وہاں جاتے، وہ لوہار خاتون کا جو مرد تھا وہ لوہے کا کام کرتا تھا، آگ جلاتا تھا، پھر آپ وہاں بیٹھے رہتے تھے، چنگاریاں نکلتی، دھواں نکلتا، پھر آپ کی داڑھی مبارک میں چنگاریاں بھی پڑ جاتی، دھوئیں کے ریشے پڑ جاتے، لیکن پھر آپ بیٹھے رہتے، پھر وہ خاتون ابراہیم کو لاتی، پھر آپ چومتے، پیار کرتے، تھوڑی دیر کے بعد پھر گھر آئے۔ اتنا پیار تھا، روز کی بنا پہ تقریباً روزانہ مدینہ سے 2 میل دور جا کر لوہار خاتون سے بچے کو لے کے پیار کرتے تھے۔ بڑھاپے کی اولاد تھی، تو پھر وہ فوت بھی ہاتھوں سے ہو گئی، یہ نہیں کوئی دور، ہاتھوں سے فوت۔ اس موقع پہ آپ نے ایک جملہ بولا تھا، وہ جملہ میں وقار بھائی کے بھائیوں کے نام، عزیزوں کے نام، بیٹا ہے تو بیٹوں کے نام، جو جن کے دل زخمی ہیں ان کے جانب سے وہ جملہ کرنا چاہتا ہوں۔ وہ جملہ ڈریسنگ ہے، مرہم پٹی ہے، زخم ہے، وہ کم کر دے گا۔ میں نے ایک ماہر نفسیات ڈاکٹر سے کہا کہ اس جملے سے بڑا جملہ کسی دکھیارے انسان کے زخموں کا مرہم ہے، کہنے کے کوئی نہیں۔ وہ جملہ سن لیں، دنیا کے کسی تہذیب کے مر جانے والوں کے عزیز و اقارب کے زخم بھرنے کے لیے وہ جملہ نہیں جو آمنہ کے لال صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مجھے آپ کو دے گئے۔ آپ نے ابراہیم کو جملہ سنیے، آپ نے ابراہیم کو پیار کیا، ماتھے کو پیار کیا، سینے سے لگایا، اور پھر ایک جملہ بولا کہ ابراہیم تو اسے پیار تھا، تو اسے محبت تھی، تو تیرے ملنے کو دل کرتا تھا، تجھے سینے سے لگانے کو دل کرتا تھا، لیکن جس اللہ نے تجھے مجھ سے لیا ہے وہ اللہ مجھے تیرے سے زیادہ پیار ہے۔ اب آپ اس فکر پہ گہرائی پہ غور کریں، جس اللہ نے اے ابراہیم تجھے مجھ سے مانگا ہے وہ اللہ مجھے تیرے سے زیادہ پیارا ہے۔ اگر میں جزا فضا کروں، سینہ کو بھی کروں، آہوزاری کروں، ہچکیاں لوں، بین کروں، تو وہ کہے گا میرے محبوب میں ہی نے تو لیا تھا، تمہیں ابراہیم اتنا پیارا ہو گیا کہ مجھے دیتے ہوئے تیری ہچکیاں نہیں روک رہی، تیرے آنسو نہیں روک رہے، ٹھنڈے ٹھنڈے سانس نہیں روک رہے، تو مجھے جس نے بلایا ہے وہ زیادہ پیارا ہے جانے والے کی نسبت، لہٰذا میں ابراہیم تجھے خوشی کے ساتھ تیرے سے زیادہ محبوب ترین ذات کے حوالے کرتا ہوں۔ دنیا میں جس کا کوئی آدمی فوت ہو جائے وہ اس کو دیکھے اور بلانے والے کو دیکھے، بیوی فوت ہو، بیٹا فوت ہو، بھائی فوت ہو، دنیا کا قریبی ترین رشتہ بھی اس سے کھربوں گنا زیادہ پیارا مجھے اور آپ کو بحیثیت مسلمان اللہ کی ذات ہے۔ لہٰذا یہ فکرہ وقار بھائی کے بیٹا ہوں یا اس کے بھائی ہوں، وہ رات کو دہرایا کریں کہ جس اللہ نے بلایا، اس بچ بٹھا دوں، جس اللہ نے بلایا وہ اللہ پیارا ہے، محبوب ہے، قیمتی ہے۔ اگر میں رویا، آہوزاری کی، زیادہ پریشانی کی، سینہ کو بھی کی، تو وہ کہے گا ابراہیم نے تو آنا کوئی نہیں میرے محبوب، البتہ میں بھی ناراض ہو گیا کہ میں نے لیا تھا، کون سی قیامت ہو گئی تھی۔ ایک آپ کا جگری ترین یار ہے، بے پناہ یار ہے،
अरबों रुपए लेते देते हैं। वो एक दिन आपकी गैर मौजूदगी में और आपसे कहने लगा बेटे से कि मुझे मोटरसाइकिल दो, मैंने साथ वाले गांव में जाना। बेटे ने मोटरसाइकिल दिया, वापस आप आए तो देखा तो बेटा उदास बैठा है, रो रहा है। कहा बेटा क्या हुआ? कि बाबा आपके वो दोस्त आए थे फुला अंकल, वो मोटरसाइकिल ले गए 2 घंटे के लिए। तो कहा बेटा उसके साथ कौन सी बात है, उसकी गाड़ियाँ हमारे पास, उसके पैसे हमारे पास, उसका बिजनेस हमारे पास, ये मोटरसाइकिल की कौन सी बात है? मैं नया मोटरसाइकिल लेके देता हूँ, उसके सामने कोई ऐसी बात नहीं करना, नाराज हो जाएगा। अल्लाह कहता है मेरे महबूब मैंने इतना दिया इतना दिया इतना दिया, अगर मैंने दिए हुए माल से इब्राहिम ले ही लिया तो कौन सी क़यामत आ गई? ये पहली बात है। हर उस जख्म खुर्दा, शिकस्त खुर्दा, दुख वाले इंसान के नाम जिसका कोई मर जाए तो वो उस वक्त याद करे जिसने बुलाया है। वो मैं चीज़ें वतनी गया, एक आदमी का बेटा कत्ल हो गया, बेटा ड्राइव कर रहा है, बाप साथ बैठा है, लोग आए उन्होंने फायरिंग की और सामने बेटा गिरा और बाप की गोद में उसका सर गिर गया, बाप की गोद में तड़प के मर गया। दूसरे दिन मैं गया तो मैंने उसको कहा कि जिसने बुलाया वो प्यारा था, ये जो गया वो प्यारा था। तो मुझे कहने कि प्रोफेसर साहब यकीन जानो मेरे दिल के ऊपर फुहार आ गया, जख्म आ गया, मरहम आ गया, चैन आ गया। मेरा बेटा कत्ल हुआ, मेरा इकलौता बेटा था, उसका भी एक बेटा था, मैं अपने माँ बाप का एक था, फिर मेरा बेटा एक हुआ, फिर जो कत्ल हो गया जिसके आखिरी सांस मेरी गोद में ली उसका बेटा भी एक था। लेकिन यकीन जानो मैं गुनहगार हूँ, कमज़ोर ईमान, लेकिन फिर भी अल्लाह मुझे ज़्यादा प्यारा है। दूसरी बात मैं करना चाहता हूँ वकार भाई के हवाले से, यानी जाने वाला मरहूम, हम में से हर आदमी का कोई ना कोई मरहूम होता है, उसके हवाले क्या करें? तो मदीना मुनव्वरा में ख़ानदान था बनु सलमा, मदीना मुनव्वरा में, जिस तरह आपके यहाँ ये होता है ये बड़ा चाहे ये अराई हैं गुजर हैं, मदीने में भी ख़ानदान थे। ये बनु सलमा था, बनु खजरज था, बनु कैनका था, बनु औस था, तो बनु सलमा एक ख़ानदान था। आमना के लाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना गए, तो मदीना मुनव्वरा जाने के बाद जब बनु सलमा के लोगों ने मुसलमान हो गए, अबू दाऊद की रिवायत है, अबू उसैद अस्साइदी रज़ी अल्लाह रावी हैं, वो कहते हैं मदीना में बैठे थे तो एक आदमी है, वो बनु सलमा का आदमी था, उसने कहा अल्लाह के नबी जो आदमी मर जाता है उसके मुतल्लिक हम क्या करें? मरहूमीन के मुतल्लिक, बाप मर गया, भाई मर गया, चाचा मर गया, क्या करें? मरहूमीन के साथ हम जिंदा रहने वालों का सलूक और डीलिंग क्या होनी चाहिए? क्योंकि मरहूम मर तो नहीं जाता, कौन कहता है कि मौत आई तो मर जाऊँगा, मैं तो दरिया हूँ समंदर में उतर जाऊँगा। मरने वाले का इंतकाल हो जाता है, देखते नहीं ज़मीन इंतकाल के बाद आदमी के नाम हो जाती है और आदमी इंतकाल के बाद ज़मीन के नाम हो जाता है। कुल कायनात खेती बाड़ी की ये चलती है, ज़मीन आदमी के नाम होगी, ज़मीन का इंतकाल हुआ तो आदमी के नाम होगी, आदमी का इंतकाल हुआ तो ज़मीन के नाम होगी। वकार भाई ने कितनी ज़मीनें अपने नाम इंतकाल कराई होगी? मुमकिन है। अब वकार भाई का इंतकाल हुआ तो ज़मीन के नाम हो गया। तो लोग जब ज़मीनों का इंतकाल होता है तो वो दरिया बुर्द लावारिस बेकार नहीं जाती। इस तरह आदमियों का इंतकाल होता है तो वो ग्राउंड फ्लोर से बेसमेंट में चले जाते हैं, मर नहीं जाते, मुंतकिल हो जाते हैं। हमारे जंग के अंदर ऐलान होता है फलां आदमी का इंतकाल हो गया, अच्छा हम कहते हैं आप तहसील में आए हुए कोर्ट में खरीद तो रकबे का इंतकाल करवाने के लिए आया हुआ था, तो इंतकाल करवाना रकबा, इंतकाल कर जाना आदमी का इंतकाल क्या है? असलम की बजाय अकरम के नाम हो गया। और आदमी का इंतकाल क्या है? ग्राउंड फ्लोर की बजाय बेसमेंट में चला गया, ज़मीन के ऊपर की बजाय तह खाने में चला गया। मर जाने वालों के लिए हम जिंदा रहने वाले क्या करें? जिन्होंने हमें वजूद दिया, शनाख्त दी, पहचान दिया, नाम दिया, घर दिया, खेत खलियान दिए, अमल दिया, ज़िंदगी दी, कार दी, ट्रैक्टर दिए, रिज़्क़ रोज़ी के बहाने दिए, अब वो नहीं रहे। हमने खुद देखा, जनाजा पढ़ा तो बनु सलमा के शख्स ने सवाल किया, आमना के लाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया। वो बातें वकार के लिए हैं। हर आदमी का कोई ना कोई वकार ज़रूर होता है। वकार एक सिंबॉलिक टच है, वकार एक नाम नहीं है। जिसका जो मर जाए उसको उसकी जगह वकार का नाम ले लें। हर आदमी का कोई ना कोई वकार गया ज़रूर होता है। कोई 10 साल पहले गया, 5 साल पहले गया, 5 महीने पहले गया। ये नहीं होता कि किसी का वकार न जाए, वकार जाता ज़रूर है हर आदमी का। तो बनु सलमा ने पूछा क्या करें, तो उसमें 2-3 बातें बताओ। अब मैं पहला काम यह है कि मरने वाले के कर्जे उतारो, कर्जे उतारो। कर्जों से पहले मिरास तकसीम ना करो। कर्ज उतारते उतारते सारा रकबा, सारी भैंसें, सारे ट्रैक्टर, सारे डेरे, सारे दारे, सारे बैंक बैलेंस चले जाएं, पहले वो दिया जाएगा। जिंदा रहने वालों को 1 रुपया ना मिले, मरने वाला कोई गुनहगार नहीं। अलबत्ता मरने वालों ने कर्ज ना उतारे तो कोई नेकी मरने वाले की बख्शिश की जमानत नहीं हो सकती। मदीना हो, गुस्ल जमजम से हो, जनाजा सहाबा पढ़ें, जनाजा आमना के लाल पढ़ाएं। अब इससे बड़ी बात क्या है कि मदीना मुनव्वरा में जनाजा हो रहा है, उस गुस्ल जमजम से दिया जा रहा है, जनाजा सहाबा पढ़ रहे हैं, जनाजा अल्लाह के महबूब पढ़ा रहे हैं। ऊपर से जिब्रील है कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसका जनाजा आप पढ़ा रहे हैं इसके ऊपर 4 रुपए कर्ज है, ये कर्ज नहीं देगा तो आपके जनाजा पढ़ाने से भी बख्शिश नहीं होगी। बात समझे? 4 रुपए।
مجھے آپ کو بخشوانے کے لیے اتنی فیور نہیں مل سکتی کہ جنازہ پڑھانے کے لیے آمنہ کے لال امام جنازہ ہو، پڑھنے کے لیے صحابہ جیسے پاکیزہ جماعت ہو، دفن ہونے کے لیے مدینہ جیسی سرزمین ہو، غسل کے لیے زمزم جیسا پانی ہو. یہ ہم میں سے کسی کو نہیں مل سکتی چاروں چیزیں. یہ چاروں چیزیں مل بھی جائیں دین پھر بھی بخشش نہیں ہو سکتی اگر جنازہ پڑھ جانے والا اپنا قرض ادا نہ کرے. قرض بینک کا ہو، قرض فرد کا ہو، قرض مزارے کا ہو، قرض غریب کا ہو، قرض اپنوں کو، غیروں کو، قرض ادا ہو. چونکہ قرض کے بغیر بخشش مشکل نہیں، انگریزی میں کہتے ہیں سمپلی امپاسبل، ناممکن ہے. مرنے والوں کے قرض ادا کرو. جابر بن عبداللہ رضی اللہ کے والد فوت ہوئے، 4 سال تک حج کے دنوں میں مینا میں، مزدلفہ میں، عرفات میں، مکہ مکرمہ میں اعلان کرتے رہے کسی نے میرے باپ کا قرض لینا ہو میں حاضر ہوں. جب 4 سال تک کوئی نہیں بولا تو پھر میراث تقسیم کی. مرنے والوں کا پہلا حق یہ ہے کہ پہلے اس کا قرض ادا کرو. جو بھی قرض لینے کے لیے آتا ہے تھوڑا سا انویسٹیگیشن کر کے اگر دیتا ہے تو پھر اس کو چکر نہ لگوا، واپس کرو، قرض ادا کرو. قرض ادا نہ کیے تو دنیا کی کوئی نیکی مقروض کی بخشش نہیں کروا سکتی. دوسری یہ ہے کہ مر جانے والوں کے کمیاں ذکر نہ کیا کرو. یہ شرابی تھا، زانی تھا، چور تھا، فلاں تھا، ABC. ہر آدمی میں اونچ نیچ ہوتی ہے. نبیوں کے علاوہ مسلمانوں کے نزدیک کائنات میں معصوم کوئی نہیں. معصوم عن الخطا مسلمانوں کے نزدیک صرف نبی ہیں. باقی اونچ نیچ ہو جاتی تو معاف کر دیا کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے مدینہ منورہ میں 8 ہجری فتح مکہ کے بعد، تو اکرمہ ابو جہل کا بیٹا تھا. ابو جہل کافر تھا، بدر میں مرا، سب سے بڑا دشمن تھا اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا. اکرمہ آ رہا تھا مسلمان ہونے کے لیے، آ رہا تھا، مسلمان ہوا نہیں، سٹل ابھی آ رہا تھا. تو آپ فرمایا بھائی اکرمہ کے چہرے پہ نور اسلام کے علامات نظر آتی ہیں، وہ مسلمان ہونے کے لیے آ رہا ہے. جب میرے پاس پہنچے، چونکہ اس کا باپ ابو جہل تھا، 2 ہجری میں مارا گیا، بدر میں قتل ہوا، کنویں میں پھینک دیا گیا، عمر گزری اسلام دشمنی میں. دیکھنا اکرمہ کے سامنے اکرمہ کے باپ ابو جہل کو برا بھلا نہ کہنا، اکرمہ کو تکلیف ہوگی. اب جو میرا مرا ہے، میرا مخالف مرا، اس میرا سیاسی اختلاف ہے، میرا مسئلے کے اختلاف ہے، میرے برادری کے اختلاف ہے، لیکن اتنا اختلاف تو نہیں جو ابو جہل اور مسلمانوں کا اختلاف تھا. معاف کر دیا کریں. تیسرا حق یہ ہے کہ مرنے والوں کی نیکیوں کو نہ مرنے دیا کریں. اس نے غریبوں کو، یتیموں کو، بیواؤں کو، مسکینوں کو کچھ دے رکھا تھا تو دیتے رہا کریں. میرا ایک دوست فوت ہوا تو اس کا والد فوت ہوا تو امام مسجد نے اس کو کہا کہ تیرا باپ 3 ٹائم کی اذان دیتا تھا. باپ کے گوٹ فارم کے وارث بنے ہو، آئس فیکٹری کے وارث بنے ہو، میری فاسٹ فوڈ کے وارث بن گئے ہو، بینک بیلنس کے وارث بن گئے ہو، 45 دکانیں جو ٹوبے میں وارث بن گئے ہو. کہنے گیا کہنے کہ مہربانی کرو باپ کی نیکی کے بھی وارث بنو. 3 اذانیں دیا کرو. اگر باپ کسی کی سزا شاہی کر رہا تھا، مرنے والا کسی ABC، اس نیکی کو نہ مرنے دیا کریں. نیکیاں بھی مرنے والے کی میراث ہوتی ہیں. جس طرح زمین میراث ہے، گائے بھینس میراث ہے، رقبہ میراث ہے، ٹریکٹر میراث ہے، اس طرح نیکی بھی میراث ہیں. پھر مرنے والے وقار بھائی کے حوالے سے کہہ رہا ہوں، اور ہر آدمی کا کوئی نہ کوئی وقار میرے سمیت ضرور ہے. کوئی جوانی میں گیا، کوئی بڑھاپے میں گیا. مرنے والے کے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا تعلق بنایا جائے. بھائی مر گیا تو بھابھی ہوتی ہے، ماں مر گئی تو خالہ ہوتی ہے، باپ مر گیا تو چچا ہوتا ہے، بہن مر گئی تو بھائی ہوتا ہے، بھائی مر گیا تو بھتیجے ہوتے ہیں. ہر آدمی کا رشتے ضرور ہوتے ہیں. رشتوں کا نظام صرف انسانی معاشرے میں ہوتا ہے، باقی کسی اور معاشرے میں رشتے نہیں ہوتے. گائے بھینس بھیڑ بکریاں مچھلی تیتر فاختہ ان کے رشتہ دار کوئی نہیں ہوتے. میرے آپ کے رشتہ دار ہیں، یہ میرے بھائی کا ماموں ہے، یہ میرے بھائی کا سسر ہے، یہ میرے بھائی کا بیٹا ہے، یہ میرے بھائی کا داماد ہے، یہ میرے بھائی کا سال ہے. تو حدیث میں آتا ہے مرنے والوں کے رشتہ داروں کے ساتھ تعلق بنا کے رکھنے کا حکم اللہ کے میں فرمایا میں تمہیں دیتا ہوں، تعلق بنا کے رکھ کرو. اور آخری یہ ہے مرنے والوں کے لیے جو وقار بھائی کے حوالے سے میں کہنا چاہ رہا تھا، وہ یہ ہے کہ مرنے والوں کے دوستوں کے ساتھ بھی سلام دعا رکھا کرو. میرے ایک آدمی کے ساتھ نہیں بنتی، لیکن میں جانتا ہوں کہ اس آدمی کا یارانہ تھا، بلپا تھا، تعلق تھا وقار کے ساتھ، میری نہیں بنتی. مجھے شریعت یہ کہتی ہے کہ اب اپنے جذبات، اپنی انا، اپنی ضد کو پاؤں کے نیچے رکھو اور اپنے مرنے والوں کے تعلقات والوں کو محبت سے، پیار سے آنا جانا پانی دو. چونکہ مر جانے والوں کے بیلی یار، ماں مر جاتی ہے کوئی سہیلی تو ہوگی نا، باپ مر جاتا ہے کوئی جگری یار تو ہوگا نا، بھائی مر جاتا ہے کسی کے ساتھ تو خوشی ہوگی نا. تو آپ علیہ السلام کے پاس ایک ایجڈ عورت، بوڑھی عورت آتی تھی، تو آپ اس کو بے پناہ کھانا دیتے، چیزیں دیتے، پھر رخصت کرتے. حضرت عائشہ نے پوچھا یہ کون ہے؟ کہ یہ خدیجہ میری مرحومہ بیوی کی سہیلی ہے. اور جب یہ مکہ سے چلتی ہے تو جبریل مجھے آ کے کہتے ہیں اللہ کے نبی خدیجہ کی سہیلی آ رہی ہے، اس کے ساتھ محبت کرنا، پیار کرنا، اس سے خدیجہ کی روح خوش ہو جائے گی.
तीसरी बात जो मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ, मैं और आप जो लवाहिकीन के साथ इजहार तज़ियत के लिए है, मैं फैसलाबाद से है, आप में से कोई गोजरा से है, मंडी बहाउद्दीन से है, गांव से है, सरगोदा से है, कोटमोहन से है, वगैरह वगैरह। तीसरी बात मेरे और आपके लिए है कि मैंने और आपने भी आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों रास्ते पे जाना है। हमने क्या तैयार किया है? ये तो पक्की बात है, हम आब हयात पी के नहीं है। पक्की बात है 100 साल के बाद ज़मीन की, ट्रेन की सारी गाड़ियाँ उतर जाती हैं। दरख्तों पे पंछी कब तक बैठते हैं? आखिर परिंदे उड़ जाते हैं। शाखों पे फूल कब तक खिले रहते हैं? आखिर मुरझा जाते हैं। दिए और चिराग कब तक सलामत रहते हैं? आखिर हवाएं बुझा देती हैं। सूरज कब तक दोपहर पे खड़ा रहता है? आखिर धक्का लगा के शाम चला जाया करता है। आखिर गुब्बारे से हवा निकल ही जाती है। आखिर दीवार पे रखे हुए चिराग बुझ जाते हैं और आखिर इंसान मर ही जाते हैं। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों मर ही जाना है। मरने से पहले पहले एक काम ज़रूर करें कोशिश करके। वो काम क्या है? 5 वक्त की नमाज। 5 वक्त की नमाज। हाथ यहाँ बांधे, यहाँ बांधे। किसी से पूछो हाथ यहाँ बांधना फ़र्ज़ है, सुन्नत है, मुस्तहब है, वाजिब है? तो कहेंगे सुन्नत है। तो कहा सुन्नत पे इतने झगड़े तो मुनासिब नहीं कि आदमी सलाम दुआई छोड़ जाए। मेरे बकौल सुन्नत ये है, उसके बकौल सुन्नत ये है, इतना फ़र्क है। अब क्या सुन्नत के ऊपर नीचे हो जाने की वजह से सलाम दुआ छोड़ने का शरीयत हक देती है? क्यों जी? नहीं देती। वो शाख गुल पे जमजमों की धुन तराशते रहे, नशेमनों पे बिजलियों का कारवां गुजर गया। चमन चमन रविश रविश, यहाँ लहू वहाँ लहू, मैं क्या कहूँ ये हादसा कहाँ कहाँ गुजर गया। हम सुन्नत के शौक में फ़र्ज छोड़ बैठे। 5 वक्त की नमाज पढ़ें, हर एक के साथ पढ़ें, हर मस्जिद में पढ़ें, हर इमाम के साथ पढ़ें। इन छोटी छोटी बातों को छोड़ दें। दरिया में तैरने वाले पे नमाज फ़र्ज़ है। मेरा एक दोस्त है, डॉक्टर है, मंगला डैम में तैराकी के लिए सालाना जाते हैं। वो कहने कि ज़ोहर की नमाज हमें मंगला डैम के अंदर होती है। हम ज़ोहर की नमाज दरिया के अंदर तैरते हुए अल्लाह अकबर कहकर पढ़ा करते हैं, क्योंकि मुफ्तियान कराम ने कहा था अगर दरिया के अंदर नमाज का वक्त आ गया न पढ़ी, एक कज़ा नमाज का गुनाह हो जाएगा। ये बाकायदा फतवा है फ़ुक़हा का। मैंने पूछा फिर कैसे पढ़ते हो? उसने कहा हमारे साथ एक प्लास्टिक की कश्ती होती है, उसमें जूस रखे होते हैं। जब नमाज का वक्त आता है फिर हम हाथ से नहीं हिलाते, फिर हम पाँव से हिलाते रहते हैं और अल्लाह अकबर कह के 2 फ़र्ज़ पढ़ते हैं और रुकू नहीं कर सकते, क़याम नहीं कर सकते, सुबहान अल्लाह पढ़ते हैं। लेकिन जो मज़ा दरिया की रवानी में, लहरों के बीच में, गर्दाब के दरमियान में मंगला को गवाह बना के नमाज़ों को होता है, वो मस्जिद की फ़र्ज़ नमाज पर नहीं होता। इससे ज़्यादा मुश्किल सूरत तो कोई नहीं। 5 वक्त की नमाज ना पढ़ी तो मर गया आदमी। अगर नमाज किसी पे माफ़ होती तो 60 हिजरी को करबला के मैदान में सारे अहले बैत के फूल तो वहाँ मुरझा गए, पाकीज़ा खून इस्लाम के पौधों पे उतरा और इमाम अली मकाम के सारे चमन के फूल मुरझा गए, ऊंचे शगुफ्त हो गए। लेकिन वहाँ इमाम अली मकाम ने नमाज तो पढ़ी। अगर किसी को नमाज पढ़ने से मौका मिलता तो जिब्रील आके कहते मेरे महबूब के नवासे, आप पे नमाज फ़र्ज़ नहीं है, चूँकि आपके बेटे, पोते, भाई, नवासे, ग़ुलाम सारे शहीद हो गए, आपने तो हद कर दी। कहा नहीं, नमाज फिर भी आपको पढ़नी पड़ेगी। हालांकि इस्लाम के पौधे की जड़ों में आपने अहले बैत का मुक़द्दस, पाकीज़ा, मुअत्तर, तैयब, ताहिर खून उतार के कुर्बानी का हक अदा कर दे, लेकिन नमाज माफ़ नहीं है। 5 वक्त की नमाज का एहतमाम करें। ज़िंदा रहने वाले जो आप मेरे समेत ताज़ियत करने के लिए है, वड़ैच बिरादरी के इस गम में इज़हार अफसोस के लिए है, दूर दराज से, उनसे मेरी गुजारिश है कि 5 वक्त की नमाज हाथ छोड़ के पढ़ते हैं पढ़ें, हाथ ऊपर बांध के पढ़ते हैं पढ़ें, हाथ नीचे बांध के पढ़ते हैं पढ़ें, आमीन ऊँची कहते हैं पढ़ें। इन बातों के वजह से नमाज की माफ़ी नहीं हो सकती। आखिरी बात अंदाज़ा करें, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह मुकम्मल कर लिया। कितना बड़ा घर था, कायनात का सबसे बड़े खालिक के कायनात का घर बनाया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मिस्त्री का काम किया, इस्माइल अलैहिस्सलाम ने मज़दूर का काम किया। घर बन गया तो जिब्रील अलैहिस्सलाम है कि अल्लाह के मैं पैगंबर इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा घर बन गया, कहाँ मुकम्मल हो गया, कहाँ बिल्कुल छतों तक मुकम्मल हो गया। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कान में आके कहा कि इस वक्त आप जो मांगेंगे अल्लाह अता कर देगा। इतना कबूलियत का मौका उरूज का, जो मांगेंगे। अब इब्राहीम उलुल अज़्म रसूल हैं, 5 नबी और रसूल 2 लाख नबियों के सरदार हैं। मुस्नद अहमद की रिवायत है 2 लाख नबी, उनमें 5 टॉप पे हैं, उनको उलुल अज़्म कहते हैं। उन 5 में एक इब्राहीम अलैहिस्सलाम है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह मुकम्मल कर चुके हैं, बैतुल्लाह के अंदर खड़े हैं। जिब्रील ने कहा अब जो मांगोगे मिल जाएगा। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम क्या मांगे, कितना इम्तिहान आ गया कि जो मांगो मिल जाएगा। अब हम में से किसी को जिब्रील ये मौका दें जो मांगो मिल जाएगा, तो आप क्या कहेंगे? हर आदमी खुद सोच लें।
تو جبریل علیہ السلام کے سامنے کہ ابراہیم علیہ السلام کیا کہہ رہا ہے؟ اچھا جو مانگے گے مل جائے گا. کہاں کہ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اللہ مجھے اور میری اولاد کو نمازی بنا دے. اندازہ کرے، یہ قرآن مجید میں آتا ہے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی. جن دوستوں کو کسی گناہ کی وجہ سے اللہ نے بطور سزا سجدوں کی لذت سے محروم کر رکھا ہے، ان کو ضرور اللہ سے توبہ کرنی چاہیے، کیونکہ سب سے بڑی سزا یہ ہے. تیری سزا ہے، اقبال کہتا ہے تیری سزا ہے نوائے سحر سے محرومی، مقام شوق و سرور و نظر سے محرومی. کسی آدمی کی پیشانی اللہ کے حضور جھکنے سے رہ جائے، اس کو کعبہ کے رب کی قسم دنیا کی کوئی چیز سچا سکون نہیں دے سکتی. جو سچا سکون، دائمی سکون، سرمدی سکون، ابدی سکون، گہرا سکون، پاکیزہ سکون، اجلا سکون، نکھرا سکون زمین پہ سبحان رب جل اعلیٰ کے بعد ملتا ہے، وہ کائنات کے کسی حسین مقام پہ مل ہی نہیں سکتا. کوشش کریں گے جی.